बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आप सबको एक चीज़ वाज़े करना चाहता हूँ कि मैं ना किसी कोई लॉबी का हिस्सा हूँ, ना मेरे कोई बिज़नेस इंटरेस्ट है पाकिस्तान में। मैं तो एक स्ट्रगल करके सिर्फ एक मकसद के लिए आया था कि मैं समझता हूँ कि अल्लाह ने इस मुल्क को हर नेमतों से बख्शा है। ये वो मुल्क है जो कि हम जब बड़े हो रहे थे तो बड़ी तेज़ी से ऊपर जा रहा था, और हमने अपनी ज़िंदगी में फिर इसको ऊपर जाके फिर सिर्फ इसलिए नीचे आते देखा कि इस मुल्क में नाइंसाफ़ी है। अल्लाह का एक कानून है कि मेरी ज़मीन पे जो कौम इंसाफ अल्लाह की ज़मीन पे इंसाफ करेगी वो कौम ऊपर चली जाएगी। सिंपल है, ये अल्लाह का कानून है। शरीयत जो है, शरीयत की जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है इंसाफ। और जो नाइंसाफ़ी है वो हज़रत अली का कौल है कि कुफ़र का निज़ाम चल जाएगा लेकिन नाइंसाफ़ी और जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। तो जो हमने आके देखा, आते साथ ही चीनी की कीमत बढ़ रही है, किसानों को पैसे नहीं मिल रहे। जो अभी जमशेद ने बड़ी अच्छी तरह बताया कि जो सेट प्राइस भी था, सपोर्ट प्राइस किसानों के लिए, वो भी उनको मिलता था। और उसकी और जो चीनी की ये सारी इंडस्ट्री थी, इसके अंदर एक पूरा एक माफिया बैठ गया था जो कि महंगी चीनी भी बेचता था, किसानों को भी पैसे नहीं देता था, और जो इनको प्रॉफिट्स मिलते थे, जो नफ़ा मिलता था, वो भी डिक्लेयर नहीं करता था, पूरे टैक्स भी नहीं देता था। तो हर तरह फ़ायदा उठाता था। और बदकिस्मती से ये मुल्क में और भी जगह पे इस तरह के माफियाज बैठे हुए हैं जो कि करप्ट निज़ाम से फ़ायदा उठा रहे हैं। तो मेरी तो स्ट्रगल ही 25 साल से करप्शन के ख़िलाफ़ थी, क्योंकि करप्शन एक ऐसी चीज़ है, हुक्मरानों की करप्शन, मैं ये वाज़े कर दूँ। एक तो निचले लेवल पे होती है करप्शन, सरकारी नौकर करते हैं, पटवारी वगैरह करते हैं, वो एक टैक्स होता है अवाम पे, लोग तंग होते हैं। लेकिन जो हुक्मरानों की करप्शन है वो मुल्क को तबाह कर देती है। सारी जो डेवलपिंग वर्ल्ड है, जो जिसको कहते हैं तीसरी दुनिया, उसकी सारे उनके हुक्मरान खुद पैसे चोरी कर करके मुल्क से बाहर पैसा लेके जाते हैं। ये सारी जिसको तीसरी दुनिया या डेवलपिंग वर्ल्ड कहेंगे, उन सब की एक ही कहानी है। उनके लोग आते हैं इक़्तिदार में, हुकूमत में बैठते हैं, और जब वो पैसा बनाना शुरू करते हैं तो वो सारा निज़ाम भी तबाह कर देते हैं, और जब वो पैसा बनाते तो और भी ताकतवर पैसा बनाना शुरू हो जाता है, तो वो मुल्क कभी आगे बढ़ नहीं सकता। सो ये स्ट्रगल थी 25 साल से। तो जब हमने देखा, हमने शुरू में ये इतनी ताकत थी शुगर मिल एसोसिएशंस की, जब FIA ने प्रोब किया, इन्वेस्टिगेशन शुरू की, तो उन्होंने बाकायदा धमकी दी FIA को कि अगर तुम ये प्रोब करोगे तो हम चीनी गायब कर देंगे और ऊपर चली जाएगी कीमत। बहरहाल हमने वो एक्ट भी किया, बड़ा मुश्किल था उसमें। सब ताकतवर अक्रॉस पार्टी लाइंस उधर बैठे हुए हैं। और उसके बाद हम ये कानून भी हमने बदला, एक्ट लेके आए, और उसके बाद फिर आप सबके सामने कि एकदम रात के अंधेरे में वो एक्ट भी बदल गया। तो ये ताकत है माफिया की। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरा ये ईमान है कि ये मुल्क उठेगा तब जब हम अपनी शॉर्ट टर्म के अंदर, इस पर कई चीज़ें हैं ना, एक तो शॉर्ट टर्म है, एक फिर मीडियम है, फिर लॉन्ग टर्म है। शॉर्ट टर्म में जो हमें चीज़ उठा सकती है, और जिसने उठाया है वो है हमारा एग्रीकल्चर, हमारी ज़रिए इस्लाह। और उसके अंदर अभी तो हमने सिर्फ यही किया कि किसानों को गन्ने का पैसा टाइम पे मिला और पूरा पैसा मिला, बस यही अभी किया। हमने कानून बना के शुगर मिल से किसानों को सही टाइम पे और कीमत दिलवा दी। उससे जो खुशहाली आई किसानों की और देहात के अंदर, वो साफ नज़र आ गई कि हमारी ये जो अभी फ़खर इमाम साहब ने शुरू में बताया कि रिकॉर्ड प्रोडक्शन हो गई हमारी 4 फसलों की, और सवाए कॉटन के बल्कि सारी फसलों ने बड़ा अच्छा किया। और गन्ने की भी सेकंड बेस्ट प्रोडक्शन थी, चावल की भी, राइस की भी, और उसकी मकई की भी।
سو یہ ایک ہی دم ایک ہی سال کے اندر ہمیں اس کا پھل مل گیا ملک کو. اور اب آگے جا کے میں آپ کو یہ شورٹی دیتا ہوں کہ ہم نے اب اس سے ادھر رکنا نہیں, ہم نے آگے جانا ہے. آپ سے مسلسل ہماری ملاقاتیں رہیں گی. آپ کے پاس فیصل امام, فخر امام جو کہ ایکچولی خود کسان ہیں, اور پھر جمشید چیمہ جو ہم نے اسپیشلی لے کے آئے ہیں کہ یہ سارے پاکستان میں ٹریول کریں, کسانوں سے ملیں, پتہ چلوائیں, نئی چیزیں لے کے آئیں. دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے. لائف سٹاک کی آپ نے بات کی, وہاں گائے کی ییلڈ جو دودھ دیتی ہے وہ 6 گنا زیادہ ہے پاکستان سے, 5 گنا زیادہ ہے. پھر چائنا کے اندر ہم گئے, چائنا نے جب بھی میں گیا ہوں, چائنیز نے پوری ہمیں سپورٹ ایکسٹینڈ کیا ہے کہ آپ بتائیں ہم ٹیکنالوجی میں کیسے آپ کی مدد کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے بھی ہم اب پوری طرح آپ کے ساتھ مل کے کسانوں کو اور چائنیز کی جو ویریس ٹیکنیکس ہے آپ کو اکٹھا کریں گے تاکہ آپ کے لیے آسان ہو, آپ ہماری مدد کر سکیں کہ کس طرح کی آپ کو ان پٹ چاہیے ان سے, جس میں آپ نے کہا کہ ڈیوٹی فری اکوپمنٹ منگوا سکتے ہیں وہاں سے. وہ چائنا کے پاس سستی بھی ہے اور انہوں نے بڑی تیزی سے وہ آگے, دنیا میں اگر کوئی ملک سب سے تیزی سے آگے جا رہا ہے وہ چائنا ہے. اور ہماری بڑی خوش قسمت یہ ہے کہ سی پیک کی وجہ سے ہمارا چائنا کے ساتھ ہم نے ایگریکلچر کو بھی اب سی پیک کے بیچ میں ڈال دیا, یعنی وہ ہماری پوری مدد کریں گے. ریسرچ ہے, سیڈ ڈیولپمنٹ ہے, اس سب کے اوپر اب ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ایمرجنسی پہ کام کریں گے. اور اس میں بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ آپ کی ان پٹ, خاص طور پہ جو زمین پہ کام کر رہے ہیں, آپ کی ان پٹ کی ہمیں سارا وقت ہمیں ضرورت ہوگی. میں آپ کو صرف یہ شورٹی دیتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ جو بھی, اور میں اپنی انڈسٹری سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں, انڈسٹری میں بھی لارج اسکیل انڈسٹری میں بڑی زبردست ہماری گروتھ ہوئی ہے. تو انڈسٹری بہت ضروری ہے پاکستان کے لیے. شارٹ ٹرم میں تو ایگریکلچر ہے, لیکن آخر تو انڈسٹریلائزیشن جب تک پاکستان میں نہیں ہوگا تو ہماری ویلتھ کریشن نہیں ہوگی, ہم یہ قرضے واپس نہیں کر سکیں گے. تو انڈسٹری کو بھی ہم چاہتے ہیں کہ ان کی پوری مدد کریں, وہ پروفٹس بڑھائیں. لیکن پروفٹس اور پروفیٹیرنگ میں فرق ہے. پروفٹس بڑھائیں لیکن پھر اپنا معاشرے میں کنٹریبیوٹ کریں, ٹیکسز دیں. تو جیسے ملک اٹھتا جائے گا ساروں کو فائدہ ہوتا جائے گا, جس میں انڈسٹری بھی ہے. لیکن یہ نہ کریں کہ کارٹلز بنا لیں, مونوپلی بنا کے آرٹیفیشلی قیمتیں بڑھائیں, لوگوں کو بھی مہنگی چیزیں ملیں, کسانوں کو بھی پوری قیمت نہ دیں. اس کے اوپر میں آپ کو شور کرتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ پورا اس کے اوپر تلی ہوئی ہے کہ آپ کو کسی قسم کی ایکسپلوٹیشن نہیں ہونے دے گی. میں پھر سے آپ سب کا شکر گزار ہوں آپ یہاں آئے, اور میں آپ کو یہ بھی ایشورٹی دیتا ہوں کہ مسلسل آپ سے کانٹیکٹس آئیں گے. میں بھی ملوں گا, لیکن میری ٹیم آپ سے زیادہ ملتی رہے گی. ہم کوکر صاحب, میں آپ کو یہ بھی کہہ دوں کہ ہم نے یہ ٹیوب ویل, کیونکہ بجلی کا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں پہلی گورنمنٹس نے, بجلی مہنگی خرید رہے ہیں یہ بجلی گھر سے, اور جو بیچ رہے ہیں وہ کم قیمت میں ہے. تو بیچ میں بہت بڑا ایک گیپ آ گیا جس کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ ہے. تو ہم اگر قیمت ادھر ہی رکھتے ہیں تو وہ قرضے بڑھتے جاتے ہیں, اگر اوپر بڑھاتے ہیں تو ظاہر ہے وہ انڈسٹری بھی شور مچاتی ہے, کسان بھی شور مچاتا ہے. اس کا ہم حل ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن جس طرح سولر کی قیمتیں نیچے آتی جا رہی ہیں بڑی تیزی سے, تو ہماری پوری کوشش یہ ہے کہ ہم سولرائزیشن کے اوپر جائیں, ٹیوب ویلز کے اوپر, تاکہ وہ ایک کانسٹنٹ بھی رہے, مسئلہ بھی نہ آئے کسانوں کا. لیکن یہ جو ابھی آپ نے بات کی ہے, یہ بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم کس طرح آپ کو ریلیف دیں ٹیوب ویلز کے اوپر. یہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں آپس میں. یہ میں نے آپ کو کہا نا کہ ہم آپ کا یہ سارا ایشو اس کو علیحدہ دیکھیں گے. میں چاہوں گا فخر آپ پہلے میٹنگ کر لیں اور پھر ہم آپ کا کیس لے جائیں گے. اوکے جی, تھینک یو.